उर्दू पॉइंट के मिक्स प्लेयर शो में आप सबको खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहा रशीद। जनूबी वज़ीरिस्तान एजेंसी के इलाके लद्दा के करीब ऑपरेशन रद्दुल फसाद के तहत कार्रवाई करते हुए सिक्योरिटी फोर्सेस ने 6 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया, जबकि फायरिंग के तबादले में पाक फौज के 2 अहलकार भी शहीद हो गए। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा ISPR की जानिब से जारी की गई प्रेस रिलीज़ के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने IDPs के भेस में चंद दहशतगर्दों की मौजूदगी की खुफिया इतला पर गांव स्पेना मेला में कार्रवाई की। ISPR के मुताबिक कार्रवाई में 6 दहशतगर्द हलाक हुए, जिनमें मुकामी अमायदीन के कत्ल में मुलव्वस इंतहाई मतलूब दहशतगर्द भी शामिल हैं। ISPR के मुताबिक हलाक दहशतगर्दों से हथियार और मवासलाती आलात भी बरामद हुए। अगली अपडेट हमारे पास आम इंतखाबात से है। आपको बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले तमाम उम्मीदवारों को सिक्योरिटी फराहम करने का हुक्म दिया है। इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से सूबाई हुकूमतों को एक मरासला तहरीर किया है, जिसमें उम्मीदवारों को सिक्योरिटी फराहम करने के अहकामात दिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन की जानिब से उम्मीदवारों को सिक्योरिटी फराहम करने के लिए अहकामात चीफ सेक्रेटरीज को भिजवाए गए हैं। मरासले में कहा गया है कि चारों हुकूमतें उम्मीदवारों को सिक्योरिटी फराहम करें और सियासी जमातों के कायदीन को भी सिक्योरिटी फराहम की जाए। इलेक्शन कमीशन ने सूबाई हुकूमतों को मुल्क के इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशनों पर जल्द CCTV कैमरे नस्ब करने का भी हुक्म दिया है। इमरान खान के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ अपील मुस्तरद। अपीलेट ट्रिब्यूनल ने NA 243 से इमरान खान के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ अपील मुस्तरद कर दी, जबकि NA 95 मियां वाली से चेयरमैन PTI के कागजात मुस्तरद करने पर RO को नोटिस जारी कर दिया गया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने आम इंतखाबात के लिए इस्लामाबाद, लाहौर, मियांवाली और कराची से कागजात जमा कराए, जिन पर एतराज़ात दायर किए गए। कराची के हल्का NA 243 से इमरान खान के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ साबिक चीफ सेक्रेटरी इफ्तिखार चौधरी की जमात जस्टिस एंड डेमोक्रेट पार्टी के वहाब बलोच ने एतराज़ दायर किए थे। कौमी असम्बली के हल्का NA 95 मियांवाली से इमरान खान के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के मामले पर लाहौर हाई कोर्ट के अपीलेट ट्रिब्यूनल ने रिटर्निंग अफसर और दीगर फरीक़ैन को नोटिस जारी कर दिए। रिटर्निंग अफसर के फैसले के खिलाफ इमरान खान की अपील पर अपीलेट ट्रिब्यूनल के जस्टिस फैसल जमान खान ने समाअत की। इमरान खान की जानिब से बाबर ऐवान ट्रिब्यूनल में पेश हुए और मौक़िफ़ अख्तियार किया कि रिटर्निंग अफसर ने हक़ाइक़ के बरक्स बर वक्त बयान हल्फी जमा न कराने का इल्ज़ाम लगाकर कागजात मुस्तरद किए हैं। अपील में इस्तदा की गई कि रिटर्निंग अफसर का फैसला कलादम करार दिया जाए। समाअत के बाद अदालत ने रिटर्निंग अफसर और दीगर फरीक़ैन को नोटिस जारी करते हुए समाअत पीर यानी कि 25 जून तक के लिए मुलतवी कर दी। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए PTI चेयरमैन के वकील बाबर ऐवान ने बताया कि इमरान खान के कागजात नामजदगी अहलिया की जायदाद और जेवरात जाहिर न करने पर मुस्तरद हुए। बाबर ऐवान का मजीद कहना था कि तकनीकी बुनियादों पर किसी को इलेक्शन लड़ने से नहीं रोका जा सकता। अगली अपडेट की जाने बढ़ते हैं। आपको बताते हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने सेशन कोर्ट के दौरे के दौरान मेज़ पर जज का मोबाइल फ़ोन देखकर बरहमी का इजहार किया और मोबाइल उठाकर पटक दिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार लाड़काना के दौरे के दौरान अचानक सेशन कोर्ट पहुंचे, जहां उन्होंने कोर्ट के जज श्याम लाल से मुकदमात की कार्रवाई से मुतालिक इस्तफसार किया। चीफ जस्टिस ने सेशन कोर्ट के एडिशनल सेशन जज से सवालात किए, जिसका वो तसल्ली बख्श जवाब न दे सके, जिस पर चीफ जस्टिस बरहम हो गए। जस्टिस साकिब निसार ने जज को वार्निंग दी कि मोबाइल फ़ोन को कमरे में रखें, अदालती वक़ार पर कोई समझौता नहीं कर सकते। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने एडिशनल सेशन जज श्याम लाल के फौरी तबादले का भी हुक्म दिया। अगली अपडेट की जाने बढ़ते हैं। आपको बताते हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मियां साकिब निसार ने कहा है कि अज़ खुद नोटिस का वाहिद मकसद मसाइल की तरफ तवज्जो दिलाना होता है और अदालत में जितनी दरख्वास्तें आ रही हैं वो इंतज़ामी नाकामी की वजह से हैं। लाड़काना में हाई कोर्ट
تقریب سے خطاب کرتے ہوئے چیف جسٹس پاکستان جسٹس ثاقب نثار نے کہا کہ ہم کوئی محتاج لوگ نہیں جن کے حقوق کے تحفظ کے لیے کوئی نہیں اٹھتا تو عدلیہ بھی خاموش رہے۔ جوڈیشل سسٹم کا مقصد انصاف دینا ہوتا ہے اور ایسا نہیں کہ عدلیہ مسائل پر خاموش رہے۔ از خود نوٹس کا واحد مقصد مسائل کی طرف توجہ دلانا ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سندھ کے لوگوں کو مستقبل میں اچھی صحت سے محروم ہونے کا خدشہ ہے۔ ہسپتالوں میں آلات، دواؤں اور ورک فورسز کے معاملات پر توجہ دینے کی ضرورت نہیں۔ جسٹس ثاقب نثار کا کہنا تھا کہ آج عدلیہ پر بوجھ اکٹھا ہوا، اس میں کسی سیاسی جماعت کو نشانہ نہیں بنا رہا۔ عدالت میں جتنی بھی درخواستیں آ رہی ہیں وہ انتظامی ناکامی کی وجہ سے ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان نے مزید کہا، تعلیم کے بغیر کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ پارٹی کے چیئرمین شپ سے استعفیٰ دے دیا لیکن سیاست نہیں چھوڑی، مشرف کا بیان۔ سابق صدر پرویز مشرف نے کہا ہے کہ پارٹی کے چیئرمین شپ سے استعفیٰ دیا لیکن سیاست سے کنارہ کشی نہیں کی۔ پرویز مشرف نے گزشتہ روز اپنی جماعت آل پاکستان مسلم لیگ کی چیئرمین شپ سے استعفیٰ دے دیا تھا اور ڈاکٹر امجد کو پارٹی کا چیئرمین مقرر کیا تھا۔ سابق صدر پرویز مشرف نے چیئرمین شپ چھوڑنے کے بعد ایک ویڈیو پیغام جاری کیا جس میں ان کا کہنا ہے کہ میں نے پارٹی چیئرمین شپ سے استعفیٰ قانونی مشاورت کی روشنی میں دیا لیکن سیاست سے کنارہ کشی نہیں اختیار کی۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر امجد پارٹی چیئرمین اور مہرین ملک آدم سیکریٹری جنرل کے طور پر موزوں ترین ہیں۔ پارٹی کارکنان انہیں بھرپور سپورٹ کریں۔ جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کا کہنا تھا کہ وطن واپسی اور انتخابات میں حصہ لینے کا ارادہ تھا مگر ارادے کی تکمیل کی راہ میں رکاوٹیں ہیں۔ اگلی اپڈیٹ ہمارے پاس عافیہ صدیقی کے حوالے سے ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کا کہنا ہے کہ پاکستانی دفتر خارجہ نے امریکی جیل میں قید عافیہ صدیقی سے مبینہ بدسلوکی سے متعلق رابطہ کیا۔ واشنگٹن سے جاری ایک بیان میں ترجمان محکمہ خارجہ نے کہا ہے کہ ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے بدسلوکی کے الزامات سے متعلق پاکستان کا سرکاری پیغام ملا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ سزا یافتہ مجرموں کے ساتھ امریکہ میں عالمی انسانی حقوق کی پاسداری کی جاتی ہے اور تمام قیدوں سے امریکی آئین اور قانون کے مطابق برتاؤ کیا جاتا ہے۔ 2 روز قبل دفتر خارجہ کے ترجمان ڈاکٹر محمد فیصل نے ہفتہ وار بریفنگ کے دوران کہا تھا کہ ٹیکساس جیل میں قید عافیہ صدیقی کے ساتھ مبینہ بدسلوکی کی رپورٹس کا معاملہ متعلقہ حکام کے ساتھ اٹھاتے ہوئے ان سے تحقیقات کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ ماہ سوشل میڈیا پر امریکی جیل میں قید ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی موت سے متعلق خبریں بھی گردش کر رہی تھیں، تاہم ٹیکساس میں تعینات پاکستانی قونصل جنرل عائشہ فاروقی کی ڈاکٹر عافیہ صدیقی سے جیل میں ملاقات کے بعد یہ افواہیں دم توڑ گئیں۔ پروگرام کے اختتام میں ہمارے پاس ایک دلچسپ سی خبر ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ نئی تحقیق سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ مرد حضرات ایک دن میں خواتین کی نسبت زیادہ سیلفیاں بناتے ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق 25 سے لے کے 34 ایئرز کی عمر کے مردوں میں 73% لوگ اپنی تصاویر بنانا اور اسے دوسروں سے شیئر کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اسی عمر کی عورتوں میں یہ نسبتاً 64% ہے۔ اس مطالبے سے یہ بات بھی سامنے آئی ہے کہ برطانوی افراد کے لیے سیلفیاں خود کو نمایاں کرنے کا ایک بنیادی ذریعہ ہے جس سے انہیں مجموعی طور پر خوشی حاصل ہوتی ہے۔ رویوں کے ماہر پروفیسر ڈاکٹر مارٹ نے کہا، گزشتہ چند سالوں سے سیلفیاں شخصی اظہار کا اہم ذریعہ بن گئی ہیں اور یہ لوگوں کے لیے ایک فوری اور آسانی سے خود کو دوسروں کے سامنے اس طرح پیش کرنے کا طریقہ ہے جیسا وہ اپنے سرکل سے باہر لوگوں میں نظر آنا چاہتے ہیں۔ سوشل میڈیا نے سوشل نیٹ ورکس کے ذریعے ان طریقوں کو عام کر دکھایا ہے جو ایک دہائی پہلے ممکن ہی نہیں تھا۔ کسی بھی شخص کے بارے میں سیلفی اس کے لکھے الفاظ کی نسبت زیادہ بتا سکتی ہے۔ یہ تھی ہمارے آج کے دن کی اہم ترین خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ urdupoint.com۔ فی الحال ماہر رشید کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔